सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बहुत बड़ा नाम है ताबईन की सफ़ में हज़रत सैयदना मालिक इब्न दीनार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये मालिक बिन दीनार उस बुज़ुर्ग का नाम है कि जिनका तस्करा हमारे मुर्शिद सैयदी दाता अली हिजवरी रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते हैं। दाता साहब के बारे में सुन्नियों को पता है कि मेरे मुर्शिद गौस पाक कहते थे, अगर मेरे दौर में दाता हयात होते तो मैं उन्हीं का मुरीद होता। हाँ, वही दाता जिसके बारे में मेरे गरीब नवाज ने कहा, हिंदुस्तान की सरजमीन क़यामत तक के गरीब नवाज के एहसान तले दबी रहेगी। अभी मेरे ख्वाजा का उर्स भी आने वाला है। हज़ारों आशिकों के काफ़िले सूबे अजमेर रवाना होने वाले, अजमेर शरीफ रवाना होने वाले हैं और फिर अल्लाह अल्लाह गली गली नगर नगर धूम होगी मेरे चिश्ती दूल्हा की और गरीब नवाज की। याद रखना सुन्नियों, हम बिन बुलाए मेहमान नहीं है हिंदुस्तान में, हम ख्वाजा के बसाए हुए गुलाम हैं हिंदुस्तान में। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह अकबर, अंदाज़ा करें अताए रसूल इंदल वली सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला जिस दाता के लिए फरमाए, गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा, गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा, ना किसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। ये किसी जलसे का नाजिम नहीं कह रहा है, ना किसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। ये वो मोइनुद्दीन चिश्ती कह रहे हैं जिन्होंने आलम बेदारी में रसूलुल्लाह को देखा और हुजूर ने उनको हिंदुस्तान रवाना किया। और वो गरीब नवाज जिसने 90 लाख काफिरों को ईमान की दौलत अता की। अल्लाह अकबर, गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा, गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा, नाकिसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। वो दाता साहब ने हज़रत मालिक बिन दीनार की ज़िंदगी लिखी है अपनी किताबों के अंदर। वो मालिक बिन दीनार, उनकी ज़िंदगी में तौबा के बड़े खूबसूरत खूबसूरत वाक़यात है, कहीं इजमाल है कहीं तफसील है। लेकिन आइए एक छोटा सा वो उनकी ज़िंदगी का वाक़या जिन्होंने उनकी ज़िंदगी को बदल दिया था। हज़रत ख्वाजा मालिक बिन दीनार फरमाते हैं, वो खुद कहते हैं, वो फरमाते हैं कि मैं बहुत गुनहगार था, ऐश और इशरत में गाने बाजे तमाशों में डूबा हुआ था। फरमाते हैं कि मैं शराब का इतना आदी था। गौर फरमाएं, दौरे ताबईन की बात है। मालिक बिन दीनार फरमाते हैं कि मैं शराब का इतना आदी था। इसको इब्ने हजर मक्की ने अपनी किताब में लिखा है, जहाँ से मैं पढ़ रहा हूँ इब्ने हजर मक्की ने लिखा है। अल्लाह अकबर, प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मालिक बिन दीनार फरमाते हैं शराब का इतना आदी था कि शबे बारात में भी मैं शराब पीने से नहीं चुकता था। हालांकि आप अंदाज़ा कर सकते हैं हमारे यहाँ वो लोग जो शराब पीते हैं, कम अज़ कम रमज़ान शरीफ में शबे बारात में लोग शराब नहीं पीते, इतना एहतियात तो लोग करते हैं। लेकिन हज़रत मालिक बिन दीनार फरमाते हैं मैं दीन से इतना दूर था कि मैं शबे बारात में भी शराब पीता था और मैं शबे बारात में शराब पीकर नशे में धुत होकर के सोया पड़ा था। ऐसे में मैंने ख्वाब देखा। याद रखना, जब कुदरत किसी की दस्तगीरी करना चाहती है, जब कुदरत किसी को अपनी तरफ बुलाना चाहती है, फिर किसी खतीब का किसी का मोहताज नहीं करती। कुदरत उसके लिए राह खुद ही पैदा करती है। वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो हमारी राह में कोशिश करते हैं हम उनके लिए रास्ते पैदा करते हैं, कोशिश करने वालों के लिए रास्ते पैदा करते हैं। लेकिन कभी कभी जो कोशिश नहीं करते उसको भी करम से अपने करीब कर लिया करते हैं। कैसा करीम है वो मालिक, कैसा करीम है वो रब। अल्लाह अकबर, जिसकी चादर रहमत इतनी वसी है कि फरमाता है सबकत रहमती अला गज़बी, कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर सबकत ले गई है। अल्लाह अकबर। और फिर उम्मत मोहम्मदिया के लिए तो एक ख़ास छूट है जिसको कहते ना अपनी ज़बान में, वहाँ के लिए नहीं कह रहा हूँ, मिलाना मत, सिर्फ समझाने के लिए वीआईपी कोटा आप जिसको कहते हैं ना, उम्मत मोहम्मदिया के लिए ऐसी खुसूसी रियायत है कि अल्लाह ने जब मूसा की कौम की हालात दिखाए तो कहा लिख कलम, ईसा अलैहिस्सलाम की कौम की हालात दिखाए तो कहा लिख कलम, इसके हालात उसके हालात पूरे हालात लिखवाए। और जब नाव बारी आई महबूब की उम्मत की, तो फरमाया उक्तुब या कलम, कलम लिख। कलम ने कहा क्या लिखूं? कहा मोहम्मद और उनकी कौम के हालात लिखो। तो जैसे नाम मोहम्मद सुना तो हैबत से कलम फट गया
گیا، لکھ نہ سکا، پھر قدرت نے اس کو جوڑ دیا، پھر کہا لکھ کلام مولا، لکھو کیا؟ ارشاد ہوا لکھ دے، محبوب کی امت گنہگار ہے اور میں غفار ہوں۔ یہ خصوصیت ہے امت محمدیہ کی، امت محبوب گنہگار ہے۔ ڈر تھا کہ عصیاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا، دی ان کی رحمت نے صدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ مالک بن دینار کہتے ہیں کہ میں شراب میں ڈوبا ہوا شب برات میں، برات کی رات سویا ہوا تھا، میری ایک بچی، بہت خوبصورت بچی جس کا انتقال ہو گیا تھا، انتقال کر گئی تھی وہ پہلے کچھ دنوں پہلے، اور میں شب برات میں سویا تھا، میری آنکھ لگی، دل کی آنکھیں کھلی تو میں نے کیا دیکھا کہ میدان محشر ہے، حشر کا میدان ہے، اور حشر کے میدان میں دیکھا کہ میں کھڑا ہوا ہوں، لوگوں کا حساب کتاب ہو رہا ہے، میں کھڑا ہوا ہوں، پیچھے سے ایک بھیانک اژدہا میرے پیچھے آتا ہے اور میں دوڑتے بھاگتے جاتا ہوں، سامنے سے ایک بالکل کمزور سے بزرگ، بہت خوبصورت، بہت سفید چمکدار کپڑوں میں وہ آتے ہیں، میں کہتا ہوں بابا مجھے بچا لو، تو انہوں نے کہا کہ مالک میں اس اژدہے سے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتا، اس لیے تجھے نہیں بچا سکتا۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میں بھاگا، بھاگتے بھاگتے ایک پہاڑ تھا اور وہاں پر آگ جل رہی تھی، وہ کھائی تھی، میں نے سوچا اس میں چھلانگ لگا دوں، غیب سے آواز آئی تو ان میں سے نہیں ہے، واپس جا، تو ان میں سے نہیں ہے، واپس جا۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میں واپس پلٹا تو میری فوت شدہ بیٹی نے میرا ہاتھ پکڑا، میری فوت شدہ بیٹی نے میرا ہاتھ پکڑا، اور ہاتھ پکڑا تو اشارہ کیا، وہ اژدہا بھاگ گیا، اور پھر میں نے کہا بیٹی یہ کیا ہے اور تو یہاں کیا ہے؟ تو کہنے لگی ابا مسلمانوں کے بچے جہاں انتقال کرتے ہیں تو ان کو یہاں اس طرح سے جنت کے باغ میں رکھا جاتا ہے، اور وہ اپنے ماں باپ کے لیے انتظار کرتے ہیں، ماں باپ آئیں گے تو بخشش کرائیں گے، ماں باپ آئیں گے تو ان کو جنت میں لے جائیں گے۔ پیارے ابا جی آپ دیکھتے نہیں وہ جو اژدہا تھا، اژدہا وہ آپ کے برے اعمال تھے، اعمال برے کر کر کے آپ نے اس کو کتنا مضبوط کر دیا۔ کہا پھر وہ کون بزرگ تھے؟ کہا وہ آپ کی نیکیاں تھی اتنی کمزور، وہ آپ کو بچا نہیں سکی آپ کی بلاؤں سے۔ کہا وہ کیا تھا؟ کہا وہ جہنم تھا۔ پھر بیٹی نے باپ کا ہاتھ پکڑ کے کہا ابا جان وہ وقت نہیں آیا کہ آپ توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹ جائیں، وہ وقت نہیں آئے کہ آپ توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹ جائیں۔ بس خواب میں انہوں نے کہا بیٹی وہ وقت آ گیا کہ تیرا باپ توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹ جائیں۔ آنکھ کھلی، اس خواب کی لذت تھی، اور پھر مالک بن دینار اٹھے، اور اٹھنے کے بعد سوچا کہاں جاؤں، کس کے ہاتھ پہ توبہ کروں؟ تو حضرت سیدنا خیر التابعین سید التابعین حضرت سیدنا امام حسن بصری کی خانقاہ میں گئے اور ان کے ہاتھ پر سچی توبہ کی، اور اللہ نے پھر مالک بن دینار کو جو مرتبے عطا کیے وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ اللہ کسی دن موقع دے تو پوری تقریر، پوری گفتگو ایک حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی پر کی جا سکتی ہے، اس کے لیے وہ دن کبھی اللہ عطا کرے تو ہم بات کریں گے۔ یہ توبہ کرنے والوں کی فضیلت کیسے تھے؟ شب برات میں بھی شراب پی، کوئی گناہ نہیں چھوڑا، اللہ نے کیا بنایا، کیا شان عطا کی؟ التائبون، توبہ کرنے والے۔ مومن کی پہلی صفت توبہ کرو، کثرت سے توبہ کرو۔ کثرت سے توبہ کرنے کی برکت یہ ہے، ابھی توبہ کی استغفر اللہ، معاف کر دیے گئے، پھر کبھی گناہ کیا نہیں، گناہ ہو گیا، پھر استغفر اللہ، پھر معاف کر دیے گئے۔ جو اللہ رب العزت کا وعدہ ہے، محبوب جب تک تمہاری امت استغفار کرتی رہے گی ہم ان پر کبھی عذاب نازل نہیں کریں گے۔ استغفار کرتے رہو، 100 مرتبہ تو فجر میں پڑھ لو، شام کو پڑھ لو، پڑھتے رہو استغفار۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے جو 100 بار استغفار پڑھے گا اللہ اس کو ایسی جگہ سے روزی عطا کرے گا جہاں اس کا گمان بھی نہیں جائے گا۔ جو کثرت سے توبہ کرے اللہ اس کو فرما بردار اولاد دے گا، اس کی کھیتی میں کبھی قید سالی نہیں آئے گی، اور وہ جہاں موجود رہے گا وہاں بارش کبھی روکی نہیں جائے گی۔ التائبون پہلی صفت مومنوں کی توبہ کرنے والے۔